औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं अपने तमाम दोस्तों, भाइयों, बहनों और तमाम अपने प्यारे साथियों से एक ख़ुसूसी अपने जज्बात, एहसासात इखलास की बुनियाद पर कन्वे करना चाह रहा हूँ कि जो मैं वीडियो बना रहा हूँ आपकी इनकरेजमेंट के हवाले से और आपके रिस्पांस की वजह से मैं आपका बेहद मशकूर हूँ। मैं ख़ुसूसी तौर पर अपने इस वीडियो में मैंने सोच रखा था कि आप सबका तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा करूँ। आपकी बड़ी मेहरबानी। आप इसी तरह अपनी दुआओं और खलूस में मुझे याद रखिएगा। आपका बेहद शुक्रिया। आज मैं एक नया मौजू लेकर हाजिर हुआ हूँ, गो के मेरे मोटिवेशनल वीडियोज़ या क्लिप्स के हवाले से नया इस अंदाज से कि सोच इंसान की कैसी हो, यानी मस्बत हो, तो उसके अल्लाह ताला की करम नवाज़ी से आपको जो ब्लेसिंग और अनायात होती हैं उसके नताइज मैं अपनी ज़ात के हवाले से तो नहीं कहूँगा, आपको कहूँगा आप भी तज्ज़िया कीजिए। कभी सोचिए अल्लाह ताला की ज़ात पाक रहमान, जो रहमान रहीम करीम है, उसने सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का के साथ आगाज़ अगर हम अपनी ज़िंदगी की कोई भी कामें करते हैं उसमें सबसे पहले क्या है, शुरू अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है, यानी उसकी मोहब्बत का इजहार है। हमारे दीन में ये कहा जाता है अल्लाह की ज़ात 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाली है। कभी आप अपनी ज़िंदगी का तज़िया कीजिए। हर इंसान अपना तज़िया कर कर देखे। मैं अगर अपने आप को देखूं, परखूं, तो इंसान सबसे पहले बहैसियत इंसान सोचे कि मुझ में कितनी कमियाँ कोताही हैं, मैं कितनी आलैशों से लुथड़ा हुआ हूँ, लेकिन उसकी ज़ात रहमान और रहीम और उसकी करम नवाजी जो मुझ पर है, अगर इंसान अपने अमाल के हिसाब से देखे तो मैं अपनी ज़ात की बात करता हूँ तो बेशुमार, यानी बेशुमार अनायतें करम नवाजी हैं ज़िंदगी के हर मोड़, हर पहलू के ऊपर। अगर उनका तज़िया किया जाए और थोड़ी बहुत अगर ऊंच नीच माशरे में ज़िंदगी में अगर आती भी है किसी तकलीफ़ की शक्ल में या किसी परेशानी की शक्ल में, उस वक़्त परेशान, डिप्रेस या इस्तराबी कैफियत की शक्ल में जो कैफियत इंसान पर तारी होती है, उसको तारी करने के बजाय अगर उस पर जो करम नवाजी हैं, सेहत, तंदुरुस्ती, खैर व बरकत, प्यार, मोहब्बत, इज़्ज़त और एहतराम जो सोसाइटी से उसको मिल रहा है, और वो करम नवाजी है अल्लाह रहमान और रहीम की। इंसान अगर अपने अमाल को देखे, अपनी कोताहियों को देखे, कमियों को देखे, तो उसको उस मौजूदा कैफियत या हालात से जो गुज़रता है, तो उसको परेशान होने की बजाय एक अच्छे अंदाज से ये सोचना चाहिए कि परेशान होकर भी वक्त गुज़र सकता है, डिप्रेशन में भी गुज़र सकता है, लेकिन जो उसकी करम नवाजी ही है तो क्यों ना इसको भी सुकून के साथ और खुशियों के साथ गुजारा जाए। आपने मेरी पिछली क्लिप में देखा होगा, मैं उम्मीद ये कहता हूँ कि किसी के ऊपर तबलीग करने की बजाय अपने ऊपर तबलीग कीजिए, किसी दूसरे पर तनकीद करने की बजाय अपना जायज़ा लीजिए, तो आपको बेशुमार अनायतों और उसकी करम नवाजियों के सदक़े में आप शुक्र अदा करने की पोजीशन में आएंगे और आप फ्रस्ट्रेशन, परेशानियों से महफूज रहेंगे।
دوسرے پر تبلیغ مت کیجیے، اپنے اوپر تبلیغ کیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک اس کے اندر اس کا اپنا جج بٹھایا ہوا ہے کہ میں کتنی غیبت کرتا ہوں، میں کتنا جھوٹ بولتا ہوں، میں کتنی منافقت کرتا ہوں، میں اپنا روپ معاشرے کے سامنے کیا پیش کرتا ہوں اور اندر سے میں ہوں کیا۔ کسی کو غلط کہنے کی بجائے اگر اس سے بہتر یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی ہی کریکشن کریں۔ سب سے بڑی تبلیغ میری نظر میں یہ تبلیغ ہے کہ آپ اپنا جائزہ لیجیے، پھر اس کی کرم نوازیوں کو دیکھتے ہوئے محبت، پیار، خلوص، احترام معاشرے میں، اپنے دوستوں میں بانٹیے۔ میری نظر میں سب سے اچھی تبلیغ کیا ہے کہ مختلف تنظیموں کے حوالے سے آپ حصہ لیں۔ سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی کنٹریبیوشن ٹورڈز سوسائٹی کریں۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیے، آپ کے ارد گرد آپ کا کوئی ڈرائیور ہے، کلرک ہے یا پی این ہے، ان کے اگر بچے پڑھ رہے ہیں، کسی ایک بچے کو اس کی ایجوکیشن میں اس کو سپورٹ کیجیے بغیر کسی لالچ کے، اور اللہ کے حضور فضل کریم میں تیری رضا کے لیے ایک شمع روشن کر رہا ہوں، اسے قبول فرمانا اور اس کی برکت سے میرے بچوں کو علم کی روشنی سے منور کرنا۔ تعلیم کے ساتھ تربیت، ہدایت بھی بچوں کے لیے بے حد ضروری ہے۔ ڈگریوں سے آپ کی شخصیت نہیں بنے گی، ڈگری کے ساتھ آپ کی معاشرے کے اندر آپ کا کردار، آپ کا اخلاق، ایٹیچیوڈ، یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کی شخصیت کو ایک مثبت انداز سے لے جا سکتی ہیں یا منفی انداز سے۔ یہ آپ کے ایٹیچیوڈ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اور ہمیشہ شکر ادا کیجیے۔ کبھی کسی کی طرف سے مخالفت ہو تو ذہن میں یہ رکھیے کہ جو پھل والا درخت ہے پتھر اسی کو لگتے ہیں، اس لیے کسی مخالفت سے پریشان نہ ہوئے اور نہ مخالفت برائے مخالفت اپنے اندر پیدا کریں۔ کوئی برا کرے، آپ نے بھلا کرنا ہے۔ مزہ تو یہ ہے کہ اگر ایک شخص برا ہے آپ بھی ان جیسا ہی بن جائیں تو پھر فرق کیا رہ گیا۔ مزہ تو یہ ہے اور اصل چیز تو یہ ہے کہ جتنے آپ مثبت رہیں گے ڈیفینیٹلی آپ کے مخالف کے رویے میں تبدیلی پیدا ہوگی اور وہ بھی مثبت راستے پر آئے گا۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ آپ کے اخلاق، پیار اور رویے سے آپ نے اس کو بدل دیا۔ اصل چیز یہ ہے، اگر ہم نے ایک کوئی شخص مخالف ہے، آپ نے بھی مخالف، مینز یہ کہ مخالفت برائے مخالفت، تو پھر آپ میں اس میں تو فرق نہیں رہا۔ تو سب سے اچھا انداز، مثبت انداز یہ ہے کہ اس میں اور اس آپ میں فرق ہونا چاہیے۔ اپنی پہچان بنائیے، اپنے کردار کے ساتھ، اپنے رویے کے ساتھ، اپنی اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے میرا خیال ہے۔ آپ کر دیکھیے، اللہ کی کرم نوازی سے آپ کو اس کی جو کرم نوازیوں سے عطا ہوگا اس کا احساس آپ کو خود ہوگا اور آپ کے سامنے عملی طور پر وہ آشکارا ہوگا۔ آخر میں اجازت چاہوں گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے میرے چینل کا نام محمد خالد شیرازی، یعنی انجینئر محمد خالد شیرازی۔ سبسکرائب کیجیے اور اس پر بیل کا جو نشان ہے اس کو پریس کریں گے تو میری تمام ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں گی۔ آپ کا بہت شکریہ، اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔